साबरी बुलबुल, बोलो सुभान अल्लाह। ये साबरी बुलबुल जानते हो आप? अब झूम के बोले सुभान अल्लाह। साबिरे पाक की बुलबुल जिन्हें विलायत मुरादाबाद से नहीं मिली, कलियर से मिली, बोलो सुभान अल्लाह। और गुलामी का तगमा मुरादाबाद से मिला, वो साबिरे बुलबुल के नबीरा नबीराए साबिरे बुलबुल गुले गुलजारे लतीफियत पैक करे इल्म-ओ-अमल हजरत मौलाना अब्बास उमर अब्बास लतीफी नगीमिया सीकरी शरीफ पूरी शाने लताफत के साथ तशरीफ रखते हैं। हजरत का दीदार करते रहिए और मिलादे मुस्तफ़ा सुनते रहिए। तो याद है ये हरे क्यों? झूम के बोलो सुभान अल्लाह। ये हरे क्यों? झंडे लगे सफेद। पहले मेरे नबी के रोज़े अनवर का रंग कैसा था? सफेद। तो क्या कहते थे? गुंबदे बैज़ा, सफेद गुंबद। फिर मेरे नबी के रोज़े अनवर पर रंग हुआ हरा। तो सुन्नियों ने देखा कि हमारी अकीदतें मदीने से है, हमारी उल्फत मदीने से है, हमारी बरेफ्तगी मदीने से है, हमारी निस्बत मदीने से है। तो अब घर में झंडा भी हरा लगेगा, घर में हर झंडा भी हरा लगेगा। इसलिए सुन्नी के मकान पे हरा झंडा, दुकान पे हरा झंडा, गाड़ी पे हरा झंडा, मोटरसाइकिल पे हरा झंडा, मैदान में हरा झंडा, दुकान में हरा झंडा, नगर में हरा, गली में हरा, नगर में हरा, बस्ती में हरा, करिया में हरा, गुलशन में हरा, घर घर में हरा, नगर नगर में हरा, बस्ती बस्ती में हरा, करिया करिया में हरा, गुलशन गुलशन में हरा, नगर नगर में हरा, नगर नगर में हरा, बस्ती बस्ती में हरा। अब तो ये है कि सुन्नी का दिल भी हरा भरा। अल्लाह अल्लाह। तो इसलिए हम हरा लगाते हैं। और जब मेरा नबी आ रहा, अब दिल लगाओ, झूम के बोलो सुभान अल्लाह। कौन आ रहा? मेरा नबी जब दुनिया में तशरीफ ला रहा तो मेरे करीम ने फरमाया रिज़वान जन्नत, जन्नत के दरवाजे खोल दो। जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के दरवाजों को बंद कर दिया गया, शयातीनों को तौके सलासिल कर दिया गया, हर तरफ अमन का गहवारा हो गया। और जब आमना का लाल आ रहा, जब मदीने का हिलाल आ रहा, तो मेरे करीम ने फरमाया परिंदों अपनी चोंचों में याकूतो मरजान को ले लो। परिंदों ने याकूतो मरजान को ले लिया। वो निछावर कर रहे थे, वो याकूत निछावर कर रहे थे, वो मोती निछावर कर रहे थे और यही कह रहे थे मोमिनो खुशियां मनाओ, कमली वाला आ गया। रब्बे सल्लिम गुनगुनाओ, कमली वाला सुभान अल्लाह। और जब मेरा नबी आ रहा तो मेरे परवरदिगार ने चांद की रोशनी को दोबाला कर दिया है, सूरज की रोशनी को बढ़ा दिया है। मलाइका जमीन में उतर रहे हैं, कतारे दर कतार लगा रहे हैं। अब मक्का महक रहा है, मक्का की आबादियां महक रही है, मक्का का गुलशन महक रहा है, मक्का का बोस्ता महक रहा है, मक्का की बातियां महक रही है, मक्का की आबादियां महक रही है, मक्का की गलियां महक रही है, मक्का महक रहा है, मक्का के दरो दीवार महक रहे हैं, गुलशन महक रहा है, बोस्ता महक रहा है, मक्का की आबादियां महक रही है, मक्का में शताबियां आ गई, हर तरफ नूर सुरूर है, मक्का मुनव्वर हो गया है, मक्का की आबादियां मुनव्वर हो रही है। और बरेली का इमाम कह रहा है सुबह तैबा में हुई तारे वाला नूर का, सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का, मैं कहता तू बादशाह दे पियाला नूर का, नूर दिल दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। अब झूम के बोले सुभान अल्लाह, और लहक के बोल दे सुभान अल्लाह।
جب میرا کریم آ رہا، حضرت آمنہ فرماتی ہیں دیکھتی کیا ہوں کہ آسمان سے حوروں کا نزول ہو رہا ہے۔ کون آ رہی ہے؟ آسمان سے حوروں کا نزول ہو رہا ہے، چاروں طرف حوروں کی قطاریں لگی ہیں۔ جناب آمنہ فرماتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ حوروں نے مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا، اسی اسنا میں دیکھتی کیا ہوں کہ آسمان سے 4 عورتیں نازل ہوئی، مجھے ڈر لگنے لگا۔ انہوں نے کہا آمنہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میرا نام حوا ہے۔ دوسری نے کہا میرا نام ہاجرہ ہے، تیسری نے کہا میرا نام سارہ ہے، چوتھی نے کہا میرا نام آسیہ ہے۔ اور جناب آمنہ فرماتی ہے کہ چاروں کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ تھا۔ جناب حوا کے ہاتھ میں سونے کا تشت تھا، اور جناب ہاجرہ کے ہاتھ میں چاندی کا لوٹا تھا جس میں حوض کوثر سے پانی بھرا گیا تھا، اور جناب سارہ کے ہاتھ میں جنتی رومال تھا، اور جناب آسیہ کے ہاتھ میں سبحان اللہ عطر تھا۔ اور مسافہ بات نہ کر لیں، آپ سکون سے مسافہ بات نہ کر لیں، پہلے تقریر سن لیجئے گا، پہلے تقریر سن لیجئے گا، مسافہ بات نہ کریں۔ آپ بات نہ کریں مسافہ جلسے کی بات میں، آپ سکون سے اپنی جگہ پر رہیں، یہ حضرتی کا حکم ہے، بات نہ کریں مسافہ۔ آپ اپنی جگہ رہیے، حضرت کا بس دیدار کرتے رہیے، تاکہ کچھ میلاد مصطفیٰ کے تعلق سے جب آئے ہو صحیح روایتیں آپ تک میں پہنچاؤں، یہ میری ذمہ داری ہے۔ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ میلاد کا منشا یہی ہے، آپ آئے ہو رحمت کی چادر نے اپنی آغوش میں لے لیا، اس لیے کہ جہاں پر محفل میلاد ہوتا ہے وہ جگہ جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بن جاتی ہے، وہاں پر رحمت باری کا نزول ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس گاؤں سے یا اس بستی سے 1 سال تک بلاؤں بباؤں کا خاتمہ فرما دیتا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، جناب آمنہ فرماتی ہے آسمان سے 4 عورتیں نازل ہوئی، اور یہ کس نے لکھا؟ امام المتکلمین مولانا نقی علی خان نے اپنی کتاب الکلام الاوضاع فی تفسیر سورہ علم نشرہ میں درج فرمایا۔ جناب آمنہ فرماتی ہے کہ آسمان سے 4 عورتیں نازل ہوئی، میں نے کہا تم کون ہو؟ ایک نے کہا میں حوا ہوں، دوسری نے کہا میرا نام ہاجرہ ہے، تیسری نے کہا میرا نام سارہ ہے، چوتھی نے کہا میرا نام آسیہ ہے۔ فرماتی ہے کہ اسی اسنا میں مجھے پیاس لگی تو میں نے کیا دیکھا؟ ایک حسین و جمیل انسانی شکل میں ایک فرشتہ ہے، اس کے سر پر سبز رنگ کا، اس کے سر پر سفید رنگ کا امامہ بندھا ہوا ہے، سفید لباس پہنے ہوئے ہے، اس کا نام جبریل ہے۔ اس نے کے ہاتھ میں حوض کوثر کا ایک چاندی کا کٹورا ہے۔ اس نے مجھے پیاس لگی، اس نے فرمایا مائی پیو،